अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं जिस मौजू पर वीडियो बना रहा हूँ वो है जन्नत किसको मिलेगी, जन्नत का हकदार कौन। तो आज की वीडियो में मैं आपको यह सारा कुछ मौलाना तारिक मीर साहब है वो इसमें सुनाने वाला हो। जन्नत किसको मिलेगी, जन्नत उन लोगों के लिए है जो अल्लाह से डरते हैं, जो अपनी ज़िंदगी को उसके हुक्म के मुताबिक गुजारते हैं। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, जन्नत पाने का सबसे आसान तरीका है तौबा करो, नमाज क़याम करो, सच बोलो, अमानत में खयानत ना करो और लोगों के साथ हुस्न सलूक से पेश आओ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत मेरी उम्मत के हर उस शख्स के लिए है जो दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह कह कर अपनी ज़िंदगी उसी अकीदे पर गुजारे, जिसने अपने माँ बाप का दिल खुश किया, जिसने गरीबों की मदद की, जिसने अपने गुस्से को काबू में पा रखा, अल्लाह उसके लिए जन्नत को वाजिब कर देता है। तो चले बिना वज़ाए किए बयान को शुरू करते हैं। जन्नती जन्नत की शराब पिएंगे जिसका नाम काफूर होगा, खुद अपने हाथों से डाल। ये देखो, ये गिलास है, ये मैंने इसमें उंगली डाली, गौर से देख लो, ये एक कतरा लगा हुआ है, वो गिर गया है, अब इसके ऊपर करी लगी हुई है। मेरे नबी जिनकी आंखों ने अल्लाह को देखा, जन्नत को देखा, सातों आसमानों को देखा, उसकी नज़र पर कुर्बान जाऊं। वो फरमाते हैं कि ये तरी जो लगी हुई है सबसे नजरा शराब, आसमान को बैठ जाए और उसको नीचे कर दे तो पूरी कायनात बसमेत ब्लैक होल्स के, कायनात तो 3% नजर आ रही है, 97% तो नजर ही नहीं आ रहे। मेरे नबी कहते हैं कि मशरिक से मगरिब, शिमाल से जनूब इसी तरह की खुशबू मिल जाए। और जो दरमियानी दर्जे की जन्नत के लोग हैं उनको पिलाया जाएगा, पिलाया जाएगा। कौन पिलाएंगे? खादिम। कैसे हैं? का अमसाल लुर्रुल, जैसे वैज़ार ऐ कहम हसित कहम लुर्रुअम मंसूरा, ऐसे हसी जैसे मोती। मेरे नबी ने फरमाया, जन्नत की लड़की एक उंगली का कोरा, बाकी हाथ ऐसे छुपा के सूरज को दिखाए तो सूरज इस कोरे की रोशनी के सामने गुरूब हो जाए, नजर नहीं आए। एक आयत याद आ गई, उसमें है ही नशे का जिक्र। इन्नल अबरार यशरबून मिन कासिन कान मिजाजुहा काफूरा। जन्नत में 3 कैटेगरी है, जैसे यहाँ ये बड़े लोग हैं, ये मिडिल ऑफर है, ये गरीब है, यही है ना। 3 कैटेगरी हमने बनाई, किसी वक्त पैसे पर, ये बड़ा आदमी चाहे वो कुब्बा ही हो, बड़ा क्यों है? पैसा ज़्यादा है। ये मिडिल ऑफर है, क्या मतलब गुजारा है। ये गरीब है, फ़कीर है, गुजारा भी नहीं होता। तो अल्लाह ने वहाँ भी 3 कैटेगरीज बनाई हैं। एक तीसरे दर्जे के जन्नती, उनके लिए है कि जन्नती जन्नत की शराब पिएंगे जिसका नाम काफूर होगा, खुद अपने हाथों से डाल। यशरबून, इनको भी पिलाने वाले खुदाम होंगे, लेकिन अगर फ़र्क बताना चाहता, वो खुद ये होगा बूफे सिस्टम, आप पे जाओ तो आप पे पाओ, आप पे। और उसमें जो VIP होते हैं उनके लिए अलग टेबल बिछा होता है। शादियों में मैं तो बहुत कम जाता हूँ, लेकिन जब भी जाता हूँ तो सबके लिए बूफे होता है और एक अलग टेबल होता है जहाँ VIPs को बिठाया जाता है, उनको सर्व किया जाता है। तो एक है बूफे वाले जन्नती, खुद डालो और पियो। अपन ये देखो, ये गिलास है, ये मैंने इसमें उंगली डाली, गौर से देख लो, ये एक कतरा लगा हुआ है, वो गिर गया है, अब इसके ऊपर करी लगी हुई है। मेरे नबी जिनकी आंखों ने अल्लाह को देखा, जन्नत को देखा, सातों आसमानों को देखा, उसकी नज़र पर कुर्बान जाऊं। वो फरमाते हैं कि ये तरी जो लगी हुई है सबसे नजरा शराब, आसमान में बैठ जाए और उसको नीचे कर दे तो पूरी कायनात बसमेत ब्लैक होल्स के, कायनात तो 3% नजर आ रही है,
97% تو نظر ہی نہیں آ رہی. میرے نبی کہتے ہیں کہ مشرق سے مغرب، شمال سے جنوب اسی طرح کی خوشبو نہ جائے، اسی طرح کی خوشبو بھر جائے گی. شراب پینے والے کے منہ سے تو وہاں سے بوا تھی. ہمارے دوست تھے جو پیتے تھے، وہاں سے بوا تھی. تو میرا نبی ادنا درجے کی شراب. پھر میڈیا کا یسقون فیہا کاسا کان مزاجہا زنجبیلا عینا فیہا تسمى سلسبیلا. اور جو درمیانی درجے کی جنت کے لوگ ہیں ان کو پلایا جائے گا، پلایا جائے گا. کون پلائیں گے؟ خادم. کیسے ہیں؟ کأمثال اللؤلؤ المکنون، جیسے وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ حَسِبْتَهُمْ لُؤْلُؤًا مَّنثُورًا، ایسے حسین جیسے موتی. وِلْدَانٌ مُخَلَّدٌ، مخلد یعنی موت نہیں آئے گی، مخلد جن کے کانوں میں موتی پروئے ہوئے موتی، وہ پلائیں گے. جنت کی حوریں پلائیں، بیویں پلائیں. میرے نبی نے فرمایا جن ہاتھوں سے جنت کی عورت کو نہ پلائے گی اس کے انگلی کا یہ فنگر ٹپ پورا، اس کو عرب میں بنان کہتے ہیں. کوئی بھی حیثیت ہے وہ بولو حیثیت. میرے نبی نے فرمایا جنت کی لڑکی ایک انگلی کا پورا، باقی ہاتھ ایسے چھپا کے سورج کو دکھائے تو سورج اس پورے کی روشنی کے سامنے غروب ہو جاتی، نظر نہیں آئے. ابن عباس فرماتے تھے چہرہ کا سبب. یہ بچیاں سن رہی ہیں، ایمان والی عورت جنت کی حور سے 70,000 گنا زیادہ خوبصورت. 70,000 کا مطلب ہوتا ہے لامحدود. ایسا نہیں کہ 10 لامحدود درجے کا حسن. حضرت ام سلمہ نے پوچھا یا رسول اللہ جنت کی حور افضل ہے ہم افضل ہیں؟ وہ بنی ہیں مشک عنبر زعفران سے، ہم بنی ہیں مٹی سے، تو کون افضل ہے؟ آپ نے فرمایا دنیا کی مومن عورت افضل ہے جنت کی حور سے. اور کتنی افضل ہے؟ 70,000 گنا، یعنی ان لمیٹڈ. تو حضرت ام سلمہ نے پوچھا یا رسول اللہ وہ کس وجہ سے؟ کعب صلاح کے ہیں، تم نے نمازیں پڑھی وہ نماز نہیں پڑھی. بس صیام ہن، تم عورتوں نے روزے رکھے وہ روزے نہیں رکھتے. صلاۃ ہن وصیام ہن وزکوٰۃ ہن، تم اللہ کے نام پہ خرچ کرتے ہو، انہوں نے کبھی خرچ نہیں کیا. اللہ تعالیٰ تمہارے چہروں پہ اپنا نور ڈالے گا. البس اللہ وجوہہن النور، البس اللہ وجوہہن النور ولباسہن الحریر. چہروں پہ اللہ کا نور آئے گا. یہاں کا میک اپ آپ دیکھتے ہو نا، تھوڑا سا پسینہ ہے بچا ہوا کچھ کالا رنگ نظر آئے نہیں. کسی بیچاریاں اتنے لے کر بیٹھی ہوتی ہیں یہ جگہ کہ اصل رنگ نظر آ ہے، لیکن کوئی پتھر. پھر اب تو اتنے طریقے آ گئے ہیں اب چمڑی کو جوان کے کھانے کے بڑھاپا تو پھر بھی آتا ہے. اور جنت کی عورت اور جنت کی حور کا میک اپ کیا ہے؟ اللہ کا نور. اللہ اپنا نور ڈالے گا ان کے چہرے پر. تو اللہ کے نور کو تو زوال نہیں، وہ ہر رنگ ہے بڑے اتنا ایسے، مردوں پہ بھی ڈالے عورتوں پہ بھی ڈالے. لہذا یوں نظر کی اور پھر ایسے بیوی کو دیکھا، یا بیوی نے یوں نظر کی اور ایسے خاوند کو دیکھا، تو دونوں کا حسن ایک دوسرے کی نظر میں ہزاروں گنا بڑھ چکا ہوگا. اور یہ ہمیشہ ہوتا رہے گا، کبھی ختم نہیں. چونکہ ہم لمیٹڈ سوچ والے لوگ ہیں نا، تو ہم ان لمیٹڈ کو سوچ نہیں سکتے. کبھی بھی لمبی مدت کو کہتے ہیں. کوئی لفظ نہیں ہے عربی اردو انگریزی جو لامحدود کی دلالت کرے. لامحدود بھی بڑی مدت کو کہتے ہیں، لیکن وہ بھی ایک جگہ ختم ہے. جیسے تیرا اللہ
موت سے پاک ہے، ہر جنتی مرد عورت موم سے پاک کر سودا کرو اللہ سے۔ اللہ کی قسم گناہوں کا رستہ دکھوں کے سوا کچھ بھی، یہ ٹانٹوں کا رستہ ہے، اور میرے رب کی نبی کی کتاب یہ جنت کا راستہ ہے، امن کا راستہ، چین کا راستہ۔ سکندر خوش نہیں ہے لوٹ کر دولت زمانے کی، پہلا فاتح دنیا میں سکندر آیا۔ یہ تاریخ والے بھی کیسے بیوقوف ہیں، کہ ظالم ترین بھیڑیا نمان انسانوں کو ایگلینڈر دی گریٹ، اس قبیس نے لاکھوں کروڑوں انسان ذبح کر دیے، چنگیز خان نے کروڑوں ذبح کر، وہ گریٹ بن گئے۔ گریٹ تو وہ ہے اس نے اللہ کو پہچان، اس نے اپنے مالک کو پہچان، اس نے اپنے رب کو پہچان، وہ گریٹ ہے۔ اللہ سے سونا چند دن کی بات، جوانی آئی، زندگی آئی، شباب آیا، موت سے پاک، بڑھاپے سے پاک، پیشاب کوئی نہیں، پاخانہ کوئی، تھوک کوئی نہیں، بلغم کوئی نہیں، نزلہ کوئی نہیں، اونگ کوئی نہیں، نیند کوئی نہیں۔ گھروں سال کے بعد بھی نیند نہیں آئی، نیند تو تھکن سے آتی، وہاں کوئی تھکاوٹ ہے، کوئی نیند نہیں۔ یوں دیکھا تو ہزاروں گنا بڑھ گیا غصہ، اس نے دیکھا ہزاروں گنا بڑھ گیا غصہ۔ ایک دوسرے کو 40 سال بیٹھ کے دیکھیں گے اور مزہ لیں گے، صرف دیکھنے کا مزہ لیں گے۔ یہاں بیگم کو 40 سال نہیں، 4 منٹ دیکھو تو بول پڑے گی خیر ہے کیوں ہے، اور بیگم خانے کو دیکھنے رہی تو کہے گا یا اللہ خیر ہوئے، پتہ نہیں آج بیگم یہ آنکھیں کیوں اٹھی ہوئی ہے، اور وہاں صرف دیکھنے کا مزہ، میرے رب ذوالجلال کی قسم، ایسے دیکھنے کا مزہ۔ اس مزے سے فرصت نہیں ملے گی تو آگے جو میرے رب نے نعمتوں کے سامان تیار کیے ہیں، اور اس جنت کی چابی ایک ہستی کے پاس، اس سے صلح کیے بغیر تالا نہیں کھلے۔ وہ کون ہیں؟ محمد الرسول اللہ۔ کون ہیں؟ محمد الرسول اللہ۔ وہ کون ہیں؟ محمد الرسول اللہ بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہد بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزینہ بن مدرکہ بن الیاس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان بن ثوت بن حمیصہ بن سلامان بن عوس بن ضوب بن قموال بن قبی بن عظام بن ناشب بن حساب بن بلاس بن یدلاس بن طابق بن جعلی بن ناحس بن ماخی بن عیسی بن عکر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن یسربی بن یسن بن یلحن بن درعوہ بن عیدی بن زیشان بن بیسر بن اقناط بن ایہام بن مقصد بن نامک بن زارق بن سبی بن مزی بن یوت بن عرام بن ایدا بن اسماعیل بن ابراہیم بن آدر بن نابور بن سروش بن رعوم بن فاتح بن عالر بن اسفق بن سام بن نور بن لامد بن لتوشاد بن ادریس بن یلد بن ملدین بن عاد من آنوش بن شیس وبن آدم علیہ السلام۔ کسی نبی کا نسب یہاں تک نہیں جاتا، صرف میرے آخری نبی ہیں، وہ میرے اللہ کے حبیب ہیں۔ قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي، اللہ نے کہا میری محبت کا دعویٰ ہے تو میرے حبیب کی غلامی اختیار کرو۔ پتہ نہیں اب کیا کلچر ہے، ہمارے زمانے میں تو نقل بڑی چلتی تھی، تو میں تو ہمیشہ نقل مار کے ہی پاس ہوتا تھا، کیونکہ مجھے تو گانے کا شوق تھا۔ مجھے اب بھی سینکڑوں گانوں کی دھنیں دماغ میں ہیں۔ یہ جو ناطفہ ہیں نا، میں ان کو بڑا پکڑتا ہوں،
یہ گانوں کی دھنوں پہ وہ نعتیں بناتے ہیں جو صاف اور سطر کے درمیان ہوتی ہیں وہ میں پکڑ لیتا ہوں، اس سے آگے تو پھر میں تبلیغ میں لگ گیا، میں نے گانے سننے چھوڑ دیے۔ تو جنید جمشید چونکہ میوزیشین تھا وہ دھن خود بناتا تھا، لیکن اس کی ایک دھن میں نے پکڑی۔ ہم تھے حج پر، مکے میں بیٹھے تھے، میں نے کہا یار وہ جنید تو نے ایک نعت پڑھی ہے، میٹھا میٹھا پیارا پیارا میرے نبی کا نام، وہ تو سمجھ؟ ہاں مولانا میں نے بڑے دل سے پڑھی، ان کو سناؤ تو سے۔ میٹھا میٹھا پیارا پیارا میرے نبی کا نام۔ ماشاء اللہ۔ اب میں سناؤں؟ وہ مجھے ایسے دیکھنے لگا، کیا مقصد؟ تو میں بھی سناتا ہوں۔ میں نے کہا سناؤ، ہم دونوں کمرے میں اکیلے۔ میں نے کہا کیسے جانے ہو کیسے لوگ سے جن کے پیار کو پیار کر ملا۔ وہ پیچھے جا گرا کہ لگا آپ نے پکڑا ہے، مجھے کسی نے نہیں پکڑا آج تک۔ ارے یہ تو 50s کا گانا ہے، اس وقت تو میں چاہے چھوٹا ہی تھا، یہ میرا حافظہ اچھا ہے، شکر ہے اللہ کا۔ جو دھن میں نے اس وقت اچھے گانے گورے نہیں لکھے گئے، تو پھر وہ کہنا اچھا ٹھیک میں تمہارا امتحان لیتا ہوں۔ اب کیا کہ میں نے ایک دھن بنائی ہے نعت کی، وہ مجھے پکڑ کے دکھاؤ۔ میں نے کہا اگر تو ہوئی 70 سے پہلے، 71 میں نے تبلیغ میں لگا، 71 سے پہلے غریب ہو تو میں پکڑ لوں گا، پلاس ہے میرے پاس، اور اگر 71 کے بعد ہوئی تو میں سنیں ہی کوئی نہیں، تو میں کیسے پکڑوں؟ کہاں ٹھیک۔ تو وہ کہنے لگا میرے اللہ میرے اللہ میرے اللہ میرے اللہ۔ اس کی اللہ کی آواز درمیان بھی تھی۔ میں نے کہا جیو کو لاؤ او کیو کیو جیو کوئی ملا جیو تو ملا، وہ ایسے ریٹ گیا لگا یہ کیسے پکڑ؟ میں نے کہا یہ فلم فن کہاں ہے؟ تو آواز نور جہان ہے، اور فلم آیا سلونی پر، اور میکلوڈ روڈ ناسین میں نے یہ مووی دیکھی تھی۔ میں نے کہا مولانا اب تو اس سے میں بچ کے ہی رہوں گا۔ مجھ سے کہنے لگا ہم گانا 3.5 منٹ کا بناتے ہیں، تم 4 دن کا لوگ سن لینے بور ہو جاتے ہیں۔ میں نے کہا میں تمہیں جنت کی محفل سناؤں، اللہ سب جنتی مرد عورتوں کو اکٹھا کرے، حوروں کو نہیں، حوریں اپنی جگہ پر ہوگی، ایمان والے مرد عورتیں اللہ کے میدان مسجد میں اکٹھے ہوں۔ تو اللہ فرمائے گا میرے مہمان آئے ہیں، انہیں کھانا کھلاؤ۔ تو جب وہ کھانا کھائیں گے تو انہیں جنت کے کھانے ایسے لگیں گے جیسے دنیا۔ پھر میرا اللہ فرمائے گا انہیں پانی پلاؤ، کہ وہ پانی پئیں گے تو انہیں ایسے لگے گا، وہ جو میں نے یوں کر کے دکھایا ہے انہیں لگے گا جیسے وہ تو کچھ ہے ہی نہیں۔ پھر اللہ کہے گا پھل کھلاؤ، جیسے ہم دنیا میں کرتے ہیں، پھل کھلاؤ۔ پھر پھل آئیں گے تو ان پھلوں کو کھا کے کہیں گے جنت کے پھل تو کچھ بھی نہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ کہیں گے شاہی دربار ہے، اس کے شایان شان انہیں لباس پہناؤ۔ اب لباس یہ نہیں ہے کہ ابھی قربا لاؤ تو بنائیں لاؤ، تو ایک نور کی چمک آئے اور اگلا لباس غائب ہو جائے گا، اور نیا شاہی لباس عورتوں مردوں کے جسم میں آ جائے۔ اب پتہ ہے ہر مرد عورت 100 جوڑے پہنے، یہ میرا کرتا ہے، میرے اوپر وزنی ہو رہا ہے، تھوڑی سی گرمی ہے، اور 100 جوڑوں کا وزن ایک تنکے کے برابر نہیں ہوگا۔ اللہ میں سے وزن کی طاقت نکال دے تو اللہ کیا وزن نکال دے گا، تو ایسا لگے گا جیسے کہ ایک تنکا پہنا ہوا۔ جوڑے کتنے ہیں؟ 100۔ اب میں نے کرتا پہنا ہے، بنیا نظر آ رہی، ان دونوں کی پتہ میں میلی پائی یا نہیں پائی۔ وہاں ہر آئے اپنا قائد یاد آ گیا، لیاقت علی خان رحمۃ اللہ علیہ کو جب شہید کیا گیا۔
1951 में। तो जब उनकी शेरवानी को खोला गया तो नीचे फटी हुई बनियान पहनी हुई थी। ऐसे लीडरों को हमारी कौम ने कत्ल कर। तो 100 जोड़े, हर जोड़ा नजर आएगा, आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे नजर आएगा। और इन ख़वातीन को जो अल्लाह लिबास पहनाएगा, इनका जो वो लहंगा होगा वो 3 मील के दायरे में घूमेगा। 3 मील, तुम्हारी यूनिवर्सिटी 3 मील है नहीं है ना, तुम्हारी यूनिवर्सिटी से भी बड़ा उनका फ्रॉक होगा जो उन्होंने पहना हुआ हो। और सबका कद 60 हाथ होगा, 125 फुट। और औरत के बाल सर की चोटी से लेकर पाँव की एड़ी तक हों। और यहाँ तो जुएँ निकलती हैं, वहाँ मोती होंगे, हीरे होंगे, याकूत होंगे, जवाहरात होंगे, खुशबू होगी। फिर अल्लाह फरमाएगा अब इनको खुशबू लगाओ, तो एक हवा चलेगी वो हमें खुशबू लगाएगी। और मेरे नबी ने फरमाया तुम्हारी बेगम कभी कभी तुम्हें खुशबू लगाती थी ना दुनिया में, तो उसके पास उतना सलीका नहीं था जितना ये हवा सलीके से खुशबू लगाई। जब ये सब मुकम्मल हो जाएगा फिर मेरा अल्लाह कहेगा मेरे बंदो आज तुम्हें जन्नत का गीत सुनो। वो कहेंगे अल्लाह सुनाओ। तो अल्लाह जन्नत के गोरों से फरमाएगा गाओ। जितने गाया गया है अल्लाह की तारीफ, जितने दरख्त हैं वो सारे साज बन जाए और हवा मौसीकार बन जाए और उससे धुनें निकलेंगी और हूरों की लय होगी। और ये गाना 70 साल चलेगा और पता भी नहीं चलेगा। अल्लाह एकदम जब उनको स्टॉप करेगा फिर फरमाएगा क्या हुआ? कहा जी बड़ा मज़ा है। क्या इससे अच्छा सुनाओ? इससे अच्छा भी कोई है? दाऊद, अल्लाह ने दाऊद अलैहिस्सलाम को आवाज़ दी थी मोजज़ा। उनके ज़बूर पढ़ने पर पहाड़ भी हिलते थे। या जिबाल अज़्बी माअ। दाऊद अलैहिस्सलाम आएंगे, जब उनका नगमा चलेगा तो जन्नत वाले बेखुद हो जाएंगे। फिर अल्लाह स्टॉप करेगा, कैसा पाया? बहुत आला। इससे अच्छा सुनाऊं? कैसे अच्छा? वो क्या है? कि या हबीबी या मोहम्मद, ऐ मेरे हबीब ऐ मोहम्मद आओ अब आपकी बारी। ने नबी की शान देखनी हो तो दुस्तन देख। मैं एक बात कर रहा था कि नकल मार के पास होते कि नहीं हो। मैं कहता हूँ अपने नबी की नकल ही उतार। अल्लाह नकल तो देख के भी खुश हो जाए कि मेरे नबी की नकल में आ रहा है। जब अल्लाह के नबी गाएंगे और एक जन्नत पे भी एक समा बन जाएगा तो फिर अल्लाह एकदम स्टॉप करें तो सारे ऐसे चौंकेंगे। अल्लाह कहेंगे कैसा है? कहेंगे या अल्लाह मज़ा आ। अल्लाह कहेंगे इससे अच्छा सुनो। कहेंगे या अल्लाह इससे अच्छा भी कोई है? कहाँ? लम यब्क़ा इल्ला अरहमुर राहिमीन। अब बारी है अरहमुर राहिमीन रब की। अब तुम्हारा रब सुनाए। या रिज़वान इरफ़ई हुजब बैनी व बैन इबादी व ज़ुवारी। आज तक किसी ने अल्लाह को नहीं देखा सिवाय अल्लाह के नबी के। तो आज अल्लाह कहेगा रिज़वान पर्दे हटाओ। पर्दे हटेंगे और औरतें मर्द फरिश्ते जन्नत रिंद चरिंद दरिया नहरें चश्मे पहाड़ दरख्त सब आंखें खुल जाएंगी और यूं पर्दा उठेगा और अल्लाह मुस्कुराता हुआ सामने आएगा। वो कहेगा सलामुन कौलन मिर रब्बिर रहीम। मेरे बंदो रब्बे रहीम का सलाम कबूल कर। ये लोग फ़ोटो खिंचवाते हैं किसी सदर के साथ, वज़ीर आज़म के साथ, फिर अपने ड्राइंग रूम में लगा देते। चौथे दिन वज़ीर आज़म साहब जेड़े चाहते हैं, लेकिन वो एक बड़ा प्रोटोकॉल समझते हैं कि हमने तस्वीर खिंचाई। जब अल्लाह तुम्हारे साथ होगा तो क्या समा हो? तुम अल्लाह को ऐसे देख रहे हो। अच्छा, इंसानी सेल 10 ट्रिलियन सेल से बना और हर सेल में जिस्म के हर उज़्व के बनने की ताकत है।
जब अल्लाह को देखोगे तो इन आंखों से नहीं, पूरी बॉडी का हर सेल आंख बन जाएगा। और 10 ट्रिलियन आंखों से अल्लाह को देखोगे तो 2 आंखों से देखने का क्या मज़ा होता है, तो 10 खरब आंखों से जब अल्लाह को देखोगे क्या मज़ा हो। और जो तुम सुनते हो 2 लाख पर्दे हैं, 1 लाख यहाँ 1 लाख यहाँ, जिससे एक सिग्नल हल्का सा जाता है तो हम ऐसे ऐसे करना शुरू हो जाते हैं। तो अल्लाह पूरी बॉडी को कान बना देगा, तो 10 खरब कानों से अल्लाह की आवाज़ सुनो। और मैं कुर्बान जाऊं, मेरे नबी ने कहा, अल्लाह पूरी जन्नत के मर्द औरत हैं, एक एक का नाम लेकर पूछेगा, क्या हाल है, खुश हो? ज़ैनब क्या हाल है, खुश? असलम क्या हाल है, खुश? एक एक से पूछे। अय्यूब अलैहिस्सलाम का नाम सुना है? कितने साल बीमार रहे? 18 साल। कैसी बीमारी थी? कीड़े नहीं थे, ये बकवास है, कीड़े नहीं, दर्दे थी एक तहाशा, तड़पते थे। जब अल्लाह ने सेहत दी तो किसी ने पूछा, हुजूर बीमारी के दिन याद आते हैं? फरमाया सेहत के दिनों से अच्छे थे। तो वो कैसे? कदीज बना बीमार, अर्शों से आवाज़ आती थी, अल्लाह की अय्यूब क्या हाल है। उस एक बोल में जो लज्जत थी, अब सेहत में वो लज्जत नहीं। तो क्या समा होगा जब अल्लाह सामने होगा और फिर वो अपना कुरान सुनाएगा, उस सारे नबियों के साथ, सारी ईमान वाली औरतें और पाकीज़ा लोग। नापाक लोगों के लिए जन्नत नहीं है, नापाक लोगों के लिए जन्नत नहीं है। तिल्क दारुल आखिरा नजअलुहा लिल्लज़ीना ला युरीदूना उलूवन फिल अर्दि वला फसादा वल आक़िबतु लिलमुत्तक़ीन। मुत्तकी बन के दिखाओ तो जन्नत है। तो उसके लिए कोई पहाड़ चौंकने पड़ती, 5 नमाजें में कितना आसान सिलेबस है। ये तुम्हारी पढ़ाइयों का सिलेबस कितना मुश्किल, कितना पढ़ पढ़ के बुरा हालत। मेरे भाई माशाल्लाह बहुत बड़ा कार्डियोलॉजिस्ट है, या वो था कॉलेज में, तो घर में कभी आता तो उसके कमरे की लाइट जल रही होती थी तो एकदम में चला गया, रात को 12 बज रहे। तो सर्दियों के दिन से और टप में पानी था, उसमें पाँव डाले, इधर प्याले में ठंडा पानी था, एक तरफ चाय का थर्मस था। मैं कहता है मियाँ इसी है सारा कुछ। कहता है जब नींद आती है तो मैं पाँव ठंडे पानी में डालता ताकि नींद हो जाए, फिर जब ज़्यादा आती है तो ये ठंडा पानी मुंह पे मारता हूँ, फिर जब भी आती है तो मैं चाय पीता हूँ। इधर इतना सा डॉक्टर बनने के लिए इतना मुश्किल सिलेबस। और जन्नत का सिलेबस कितना है? ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाह ने माँ के पेट से दे दिए, शुक्र करो। 5 नमाज कज़ा हो जाए तो रात को सोने से पहले पढ़ के सोए। 30 रोजे, बीमार हो तो माफ़ हो गए, बाल न रखें, मुसाफिर हो बाल न रखें, ठीक। और ज़कात पैसे वाले पर है, माल गरीब पर नहीं। हज पैसे वाले पर भी है और सेहतमंद भी हो, फिर फर्ज है। इतना छोटा सिलेबस जन्नत का। कलमे की गवाही, शिर्क से पाक गवाही, या पीर दस्तगीर नहीं, या अल्लाह या अल्लाह, ये है कलमे की गवाही, या अल्लाह। और मोहम्मद रसूलुल्लाह की गवाही कि मोहम्मदी बन के दिखाओ, मोहम्मदी बन के दिखाओ। 5 नमाजें कोई कज़ा हो जाए सोने से पहले पढ़े। रोज़ा छुट्टी, इजाज़त, मुसाफिर और छोड़। मैं पिछले 5 साल से रोज़ा नहीं रख सकता, मेरे सर में शदीद दर्द नहीं रख सकता। ज़कात, हज पैसे वालों। एक हदीस और साथ बताता हूँ, सिर्फ एक 10 लाख हदीसों में से एक हदीस बताता हूँ।
10 लाख का निचोड़ बता रहा हूँ, जो ऊँग रहे हैं जरा जाग के सुन। मेरे नबी ने फरमाया 4 काम कर लो। यहाँ PhD करने के लिए कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं, और जन्नत के लिए मेरे रब ने पहला सिलेबस इतना छोटा, अगला सिलेबस मेरा रब ने कहा 4 काम का, सिर्फ 4। सिद्ध को हदीस है, हमेशा सच बोलो, झूठ न बोलो। हमने कहा मेरा उम्मती बुज़दिल भी हो सकता है, कंजूस भी हो सकता है, झूठा नहीं हो सकता, झूठ नहीं बोलता, सच बोलता है। हिर्स अमानत है, जिंदगी में किसी को धोखा नहीं ले। हमने कहा मेरा उम्मती हर गुनाह कर सकता है, 2 नहीं करे, एक झूठ भी बोलेगा, एक धोखा नहीं दे। तीसरा हुस्न खलीकत है, अपने अखलाक का शिक। माँ को माँ का दर्जा, बाप को बाप का दर्जा दो। उस्ताद तुम्हारा रूहानी बाप है, चाहे दीन का इल्म पढ़ाए चाहे दुनिया का इल्म पढ़ाए। मौला अली का फरमान है कि मुझे एक हर्फ, लफ्ज़ नहीं हर्फ सिखा दे, मैं उसका ग़ुलाम मंडी में जाके बेच। सबसे बड़े इल्म वाले हैं मौला अली साहबा, और कहते हैं एक हर्फ जो मुझे सिखा दे मैं उसको ग़ुलाम बाज़ार में बेच। यह सब तुम्हारे रूहानी बाप बैठे। ये कौन है, ये क्या है, इनसे आंखें बंद करो। जिससे तुम्हें फ़ायदा हो रहा है उनके आगे झुको, अदब लगो, एहतराम करो, उनके लिए दुआएं करो। हाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आपने इस वीडियो से बहुत सबक सीखा होगा, और आपने जो जो इस वीडियो से सीखा अब आपका फ़र्ज़ है कि उस पर अमल करें। ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें ताकि लोग इस्लाम के रास्ते की तरफ फैल सके।